बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब एहतजाज ख़त्म नहीं कर रहे। भाई क्यों ख़त्म नहीं कर रहे? उनका कि हुकूमत को इंगेज रखना है। अच्छा। इस तमाम वक्त में हिट एंड रन की, ये एग्जैक्ट कोट एंड कोट मैं आपको बता रहा हूँ, हिट एंड रन की एपिसोड जारी रही तो हुकूमत को हमारे तक आना पड़ेगा। सही। ये जो वो मकसद है ना ये एहतजाज जारी रखने का, ये नहीं है कि कोई करोड़ों लोग जो हैं वो यहाँ पर पहुँच जाएंगे। वो इसलिए है कि हमारे चाहे 10 लोग पहुँचे हैं, चाहे 20 लोग पहुँचे, लेकिन ये ख़तरा मौजूद हो कि हमारे तो लोग उसको बैन नहीं देना, कि हमारे लोग पहुँचेंगे। और उसको अवर्ट करने के लिए इस्लामाबाद में रेंजर्स, FC, पुलिस और फ़ौज वो चौकों चौराहों के ऊपर और सड़कों पर नज़र आनी चाहिए। यानी ये इसके पीछे थॉट प्रोसेस है कि ये हिट एंड रन या एहतजाज की कॉल, ये कॉल ऑफ नहीं करना और हुकूमत को ये सब कुछ कंसिस्टेंटली करना पड़े। और ये ख्याल है PTI के अंदर कि अगर ये जारी रहता है तो हुकूमत को 11 अक्टूबर तक हमें अप्रोच करना पड़ेगा। सही। क्योंकि 11 अक्टूबर के बाद डिप्लोमेटिक मूवमेंट स्टार्ट हो जाएगी और हमारी कॉल भी जारी रही तो फिर मसला होगा, ज़ाहिर एक टेंशन तो होगी। जो सिक्योरिटी की टीमें हैं, जो डिप्लोमेटिक स्टाफ है वो आना शुरू हो जाएगा, सहाफ़ी आना शुरू हो जाएंगे। SCO की हेड्स ऑफ गवर्नमेंट मीटिंग है और चाइना के लिए अब मैं इसका एक तफसील से मैं एक वीडियो उसके ऊपर कर चुका हूँ कि क्या मसाइल हैं जी। चाइना आपको बार बार ये बात कह चुका है कि आप अपने यहाँ हाउस इन ऑर्डर करें और अपनी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लेकर आएँ। और ये अगर सीन्स हो रहे होंगे तो हुकूमत को इस पर हमारे साथ बैठना पड़ेगा, हमारे साथ मुतालबात जो है हमारे मानने पड़ेंगे। फिर गज़ा वाली मामले पर हम कर चुके बात। फिर उन्होंने कहा कि इस वक्त क्या कर रहे हैं, लोगों को वापस बुलाकर ताज़ा दम किया जा रहा है। और हमारे पास वो कहते हैं कि 2 इतलात हैं जो जिन दोनों के ऊपर अभी कन्फर्मेशन रिक्वायर्ड है। वो ये कहते हैं कि हमें ये लगता है अली अमीन गंडापुर की तकरीर से, वो तो बिलमुशाफा मुलाकात होगी तो पता चलेगा, लेकिन उनकी तकरीर से ये लगता है कि उनकी इमरान खान से मुलाकात हुई है। अच्छा। या उनकी बात हुई है। सही। क्योंकि जो तकरीर उन्होंने की है, ये अगर अली अमीन गंडापुर ने, ये अंडरस्टैंडिंग है 2 लोगों की जो बड़े करीब से इस तमाम मामले को जानते हैं। वो ये कहते हैं कि अली अमीन गंडापुर ने जो तकरीर की है ना, अगर ये तकरीर इमरान खान को कॉन्फिडेंस में लिए बगैर की गई है तो अली अमीन गंडापुर के लिए बहुत बड़ी मुश्किलात विद इन पार्टी और इन फ्रंट ऑफ इमरान खान पैदा हो जाएंगे। तो ये मुमकिन नज़र नहीं आता कि अली अमीन गंडापुर ने ऐसी तकरीर कर दी हो और उसकी मुलाकात या बात कम अज़ कम ना हुई हो इमरान खान से। सही। अच्छा, एक तो ये। दूसरा, वो कहते हैं कि हमारे पास इसकी कन्फर्मेशन नहीं है, लेकिन अभी हमें लगता ये है कि 25 अक्टूबर तक, ये असेसमेंट है, इन्फॉर्मेशन नहीं है, कि तरमीम टल गई है। सही। कि 25 अक्टूबर तक नहीं होगी, उसके बाद हो जाएगी। और उसके बाद आपस की बात है कि कोई मसला भी नहीं है। राइट। हाँ, तो उसके बाद तरमीम में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो खुद तहरीक इंसाफ का मुतालबा है, वो वाइज हैं, ठीक है, लेकिन वो मसला जो है वो एक उसके ऊपर अड़ा हुआ है दोनों तरफ। अच्छा, फिर जो है वो कहते हैं कि ये भी हमें नहीं पता कि अली अमीन गंडापुर जो है वो निकले खैबर पख्तूनख्वा से या निकाले गए, क्योंकि सिक्योरिटी स्टाफ के 10 बंदे इस वक्त भी अरेस्ट। चीज़ें वो जो कह रहे थे सिविल कपड़ों वाले, वो ये हैं। चीज़ें तोड़ फोड़, दरहम बरहम, अब खुद निकाला है, निकाला नहीं गया। वो KP हाउस में रहे हों तो वो कहते हैं कि हमारी असेसमेंट ये कि मुमकिन नहीं है कि वो KP हाउस में रहे हों। अब बाहर निकलने के बाद उन्होंने खुद रब्ता किया है लोगों के साथ, और फिर ये सवाल भी मौजूद है कि बाहर निकल गए तो वहाँ क्यों नहीं गए। अच्छा, खैर, ये तो एक मंजरनामा चल रहा है। अब आ जाएँ 63 की जजमेंट, खुशियाँ मना ली गई, सब कुछ हो गया। सवाल ये है कि जो हुकूमत है, बिलावल है, बाकी लोग हैं, ये तो कह रहे थे कि विद और विदाउट मौलाना। खबर आती है कि पीपल्स पार्टी और हुकूमत नून लीग मुश्तरका वफ़द पहुंच गया मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात के लिए। तो सवाल ये है कि अगर तो नंबर गेम इतनी आपके हाथ में थी तो फिर मौलाना को आपको जाके कायल करने की ज़रूरत क्यों पेश आ रही है? फिर आप कर लें।
صحیح. نمبر پورا ہے تو آپ کر لیں. نمبر کا تو دعویٰ 14-15 ستمبر کو بھی تھا, نمبر کا دعویٰ اب بھی ہے. پی ٹی آئی کے لوگوں سے آپ بات کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ نمبر گیم پر ہم شور ہیں, حکومت شور نہیں ہے. اگر حکومت شور ہوتی تو وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اگر حکومت کو شورٹی ہوتی نمبر گیم کی تو انہوں نے آپ کا اور ہمارا منہ نہیں دیکھنا تھا, انہوں نے کر جانا تھا. انہوں نے اتنے بندے جو بٹھا کے رکھے تھے وہ 14-15 ستمبر کی رات, ابھی جو اس وقت انہوں نے پارٹی کے اوپر کرفیو لگایا ہوا ہے, جانے کی اجازت نہیں دے رہے, تو نمبر گیم چھٹیاں بند ہیں جہاں. دوسرا اس کی ایک لاجیکل ایکسپلینیشن یہ ہو سکتی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ حکومت کو لگ رہا ہو کہ نہیں جناب سولو فلائٹ نہیں لینی, مولانا فضل الرحمان کو آن بورڈ رکھنا ہے اور ان کو ساتھ لے کر یہ سب کچھ کیا جائے, جو بظاہر ٹھیک نظر نہیں آتا. اگر حکومت کے پاس نمبر وداؤٹ مولانا پورا ہو, ود مولانا تو پورا ہو سکتا ہے, یعنی کہ سعدیہ عباسی کے نون لیگ کی پارٹی پالیسی کے اگینسٹ ووٹ دینے کے باوجود بھی ایک نمبر رہ جائے گا نا, کر چکی ہیں. ہاں اب ایک بندہ رہ جائے گا نا پھر 64 میں سے, یعنی 54+5+3 منگل صاحب کے بھی 2 مینیج کر لیں, پھر ایک رہ جائے گا سعدیہ عباسی کی ریپلیسمنٹ. تو ایک سینیٹر اگر ان کے پاس ہو پی ٹی آئی کا جو فلور کراسنگ کر لے, ووٹ دے دے, سیٹ کی قربانی دے دے اور اس کے نتیجے میں ہو جائے, تو یہ ایک نمبر وہاں پر صحیح کم پڑتا ہے. قومی اسمبلی میں ان کے پاس نمبر اگر پورا ہو, دیکھیں مولانا کے 8 بندے نکال دیں تو پھر ان کو ظاہر ہے کہ اوپر والے 2-3 کے بعد 8 یہ بندے بھی مینیج کرنے پڑیں گے, اور ابھی 2 کا ریفرنس بھی کیا ہے. ہاں تو یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ البتہ ترمیم کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں, میں ونس اگین اپنے اس کے اوپر قائم ہوں جو میں نے گفتگو کی تھی کہ جو خیر اب ظاہر ہے کہ اس کو رپیٹ کرنا, اس کا سیاق و سباق ایکسپلین کرنا جو ہے وہ بڑا لمبا بات ہو جائے گی. لیکن جو اسحاق ڈار صاحب جا کے ملاقاتیں کر رہے ہیں نا جی, یہ نتیجہ خیز ہونے کا امکان نہیں ہے. صحیح. آپ نے نجم سیٹھی صاحب کی گفتگو سنی تھی, وہ ایک کلپ بڑا وائرل ہوا ہے, وہ ویڈیو کال پہ بیٹھ کر وہ گفتگو کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ تو نظام کی بقا اس میں, اس آئینی ترمیم میں, تو اگر نظام کی بقا اس میں ہے تو اس کی سیریسنس کا تقاضا یہ ہونا چاہیے کہ نواز شریف جا کر ڈائریکٹلی بات کریں. مولانا فضل الرحمان کو منانا کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان کو بنانے کے لیے آپ کو ان کی کچھ شرائط ہوں گی, کچھ چیزیں ہوں گی, جو مانگ رہے ہیں وہ دے دیں جو ان کے آئین کے مطابق. ہاں تو ان کو منا لیں. شہباز شریف خود جائیں. اسحاق ڈار سے, شیری رحمان سے اگر مولانا فضل الرحمان نے ماننا ہوتا تو مان جاتے, کو بھی اتنے چکر نہ لگانے. ہاں تو وہ بلاول نے جو نکل کے وکٹری کے سائن بنائے تھے تو وہ مان جاتے. اگر وہ نہیں مان رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنا طریقہ کار ہی تبدیل کر لیں, دوائی تبدیل کر لیں اگر آپ سے پیشنٹ جو ہے اس کا علاج نہیں ہو رہا. تو بہرحال تحریک انصاف کا جو کانفیڈنس ہے وہ یا اوور کانفیڈنس ہے وہ آپ کو اسی وجہ سے نظر آتا ہے نا. اگر ان کے بندے اتنے ٹوٹ گئے ہوتے یا ان کے ہاتھ سے نکل گئے ہوتے, جو لوگ ایون اس جن لوگوں کے بارے میں یہ اب زبان زد عام ہے کہ یہ تحریک انصاف کی پارٹی پالیسی کے اگینسٹ ووٹ دیں گے, ان کے بارے میں بھی تحریک انصاف کے لوگ تو یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہماری ان کے ساتھ بھی انگیجمنٹ جاری ہے. صحیح. اور عین ممکن ہے کہ یہ نہ ہو, اور مجھے لگتا یہ ہے کہ شاید ہو سکتا ہے, آئی مے بی رانگ, کہ 25 اکتوبر تک شاید نہ ہو پائے, لیکن ہونی تو ہے, وہ تو ہو جائے گی, لیکن اس کے بعد شاید ہو جائے, یا اس کو اس بیئر منیمم لیول کے اوپر لے آئیں اس کہ جہاں پر ایگریمنٹ ہو جائے. صحیح. مولانا فضل الرحمان کو آن بورڈ کرنا پڑے گا. 63A کی ججمنٹ خالی جو ہے نا وہ لگتا ہی ہے کہ کافی نہیں پڑی, تو وہ جو 9 من تیل ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے پاس ہے, وہ اکٹھا کرنے کے لیے یہ لوگ جا رہے ہیں. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.